जस्टिन बीबर हॉलीवुड म्यूजिक इंडस्ट्री का एक ऐसा नाम जिसे तकरीबन हर शख्स ही पहचानता है। 19s के एरा का हर नौजवान इसकी आवाज़ का दीवाना था और बचपन में ही सिर्फ 13 साल की उम्र के अंदर जस्टिन ने दौलत, शोहरत और औरत का वो अरूज देखा जो कि बहुत ही कम लोगों को नसीब होता है। इसका सबसे मशहूर गाना बेबी यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला गाना है जो इसने बचपन में गाया था। आप सभी लोग जानते हैं कि यही तीनों चीज़ें दुनिया के अंदर इंसान के लिए फितना है और आज यही सब इसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा रिग्रेट भी बन चुका है। इतना बड़ा रिग्रेट कि वो सोचता है कि काश वो इतना मशहूर ही ना होता और एक आम इंसान की तरह पुरसकून ज़िंदगी गुजार कर इस दुनिया को छोड़ जाता। और ऐसा इसलिए क्योंकि इसने इस दौलत, शोहरत और दुनियादारी की लज्जतों को हासिल करने के लिए एक शैतानी दुनिया का इंतखाब किया और अब वो इस शैतानी दुनिया से बाहर तो निकलना चाहता है, लेकिन ये शैतानी दुनिया और इसके करिंदे अब इसकी जान लिए बगैर इसको नहीं छोड़ेंगे। बिल्कुल ऐसा ही जैसा कि माइकल जैक्सन के साथ हुआ, क्योंकि इसने इस तमाम दुनियावी दौलत को हासिल करने के लिए, शोहरत और औरत को हासिल करने के लिए अपनी रूह का सौदा किया था, एक स्टैनिक एग्रीमेंट किया था और एक लंबे अरसे तक इसको निभाता भी रहा। इसने अपने गानों, म्यूजिकल कॉन्सर्ट के अंदर शैतानियत को प्रमोट भी किया, अपने फैंस पर थूका करता, इस पर कई जुर्म के इल्ज़ाम भी साबित हुए। मगर ये सच है कि ये इसके बचपन और टीन एज का वक्त था जब इसे अच्छे बुरे की ज़्यादा समझ नहीं थी। लेकिन आज वो मैच्योर हो चुका है और 31 साल की उम्र के अंदर जस्टिन की हालत कुछ ऐसी हो चुकी है कि इसको देखकर ये अंदाज़ा होता है कि वो मेंटली स्टेबल नहीं है। शदीद डिप्रेशन और एंग्जाइटी का शिकार है जो कि इसके चेहरे से ही दिखती है और अपनी उम्र से वो 10 से 15 साल बड़ा दिखने लगा है। और आज इसकी पब्लिक अपीयरेंस कुछ ऐसा तस्वुर देती है जैसे ये कोई होमलेस इंसान हो जिसे अपने आसपास की कोई परवाह ना हो। अपनी एक सोशल मीडिया पोस्ट पर इसने इस डिप्रेशन को लेकर लिखा कि जो कुछ मैंने किया बहुत गलत था और मैं उम्मीद रखता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे इस पर ज़रूर माफ़ कर देगा। अब आप यहाँ पर अल्लाह के नाम से कंफ्यूज ना हो, क्योंकि क्रिश्चियंस के यहाँ अल्लाह से मुराद वही अल्लाह है जो कि मुसलमान एक खुदा को मानते हैं, बस ये जीसस को नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा कहते हैं। तो क्या इसका मतलब है कि जस्टिन बीबर भी अगला माइकल जैक्सन बनने वाला है? क्योंकि माइकल जैक्सन ने भी इसी स्टैनिक वर्ल्ड से खुद को आज़ाद करने की कोशिश की थी जो कि म्यूज़िक इंडस्ट्री, जिसको स्टैंडिंग इंडस्ट्री भी कहा जाता है, कंट्रोल करती है। मगर इसकी कीमत इसको अपनी जान देकर चुकाना पड़ी। और इस वक्त जस्टिन भी अपने अंदर एक जंग लड़ रहा है। वो खुद को बदलना तो चाहता है लेकिन सब कुछ खो देने का खौफ इसको अभी भी रोक रहा है। जैसा कि अल्लाह पाक कुरान करीम के अंदर फरमाता है, जिसका मफहूम है कि हम दुनिया के अंदर तुम्हें मालो दौलत, शोहरत देकर आजमाएंगे और लेकर भी। 2013 और 14 के अंदर इसकी कम उम्री की शोहरत बदनामी के अंदर इस तरह से बदली कि पापराजी यानी स्ट्रीट फोटोग्राफर से झगड़ा, पड़ोसी के घर पर अंडे फेंकने का केस जिसका अंजाम DUI और फिर 2014 के अंदर मियामी में एंगर मैनेजमेंट क्लासेस और जुर्माने पर हुआ। 2019 के अंदर इसने अपनी एक इंस्टाग्राम पोस्ट के अंदर कहा कि वो अंदर से इमोशनली एक जंग लड़ रहा है और जब तक ये अपने डीप इश्यूज़ को रिजॉल्व नहीं कर लेता तब तक म्यूज़िक से ब्रेक ले रहा है। और ये डीप इश्यूज़ क्या हैं ये तो नहीं मालूम, पर इसके असरात इतने गहरे हैं कि वो मेंटली इनस्टेबल हो चुका है। वो अपनी सोशल मीडिया पोस्ट के अंदर कहता है कि मेरा दिल चाहता है कि मैं दुनिया से कट कर अकेला हो जाऊं और बहुत ही अजनबी और अजीब सा महसूस कर रहा हूं। एक बार तो इसी डिप्रेशन के चलते 2022 के अंदर इसका फेस भी एक साइड से पैरालाइज हो चुका है जो कि न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस के चलते ही होता है और इसको रेमसे हंट सिंड्रोम भी कहा जाता है। अब इस न्यूरोलॉजिकल कंडीशन की वजह नशा भी हो सकता है जिसका बीबर स्टैनिक इंडस्ट्री का हिस्सा बनने के बाद शिकार हुआ था। और इसी स्टैनिक इंडस्ट्री के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर हर वो काम अल्लाह ताला के हुक्म के मुखालिफ जाकर इसकी ज़ात को चिढ़ाने के लिए हर वो काम किया जाता है जिससे खालिक ने मना किया। मिसाल के तौर पर नशा, फहाशी, शैतानी सिंबलिज्म, माइंड प्रोग्रामिंग और शैतान की पूजा वगैरह और कबाला जादू, ये सब इसी का हिस्सा है। जस्टिन ने 2020 के अंदर ये इतराफ़ किया था कि वो इस हद तक नशे का शिकार हो गया था कि इसको लगता था कि वो बहुत जल्द मरने वाला है। वो सुबह उठते ही नशे की पिल्स इस्तेमाल करना शुरू करता कि पूरा दिन गुजार सके और इसके बाद सिक्योरिटी गार्ड्स रात को इसकी नब्ज़ चेक किया करते कि वो ज़िंदा भी है कि नहीं। वोग को दिए गए एक इंटरव्यू के मुताबिक वो ख़तरनाक किस्म के नशों को इस्तेमाल करने की हद तक जा चुका था। लेकिन फिर फरवरी 2020 के अंदर जस्टिन बीबर और इनकी हालिया शादीशुदा बीवी हैली ने बताया कि वो क्रिश्चियनिटी मज़हब की तालीमात को स्टडी करके और थेरेपी की मदद से अब तमाम तरह के नशों से काफ़ी दूर हो चुका है। जस्टिन ने बताया कि माजी में इसने जो कुछ किया, जो गलतियां की, वो शर्मिंदगी इसको आज भी नहीं जीने देती, मगर वो आहिस्ता आहिस्ता इसको कबूल कर रहा है और मज़हब की तालीमात ने उसको ये सब कुछ भूलने के अंदर काफ़ी मदद की है। It was hard for me. अब कुल मिलाकर बात यह है कि जस्टिन बीबर एक आम सा लड़का था जो कि यूट्यूब पर गाने गाता था, लेकिन फिर अचानक से ही वो दुनिया भर के अंदर मशहूर हो गया और वो शोहरत तब हासिल करता है जब वो अभी बच्चा था। यानी इतनी छोटी सी उम्र के अंदर इतनी बड़ी जिम्मेदारियां, शोज़, टूर्स, मीडिया, हर वक्त कैमरे के सामने रहना और आम लाइफ के अंदर भी कैमरे की नज़र में रहना। अब इसका रिजल्ट ये निकला कि वो आम बच्चों की तरह खेलने या नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने से महरूम रह गया।
اور یہی چیزیں آہستہ آہستہ اس پر ذہنی دباؤ ڈالنے لگی، یہاں تک کہ 2019 کے اندر جسٹن نے خود بتایا کہ وہ ڈپریشن اور انگزائٹی یعنی ہر وقت فکر اور پریشانی کے اندر مبتلا رہتا ہے۔ اور بات صرف یہاں تک نہیں ہے بلکہ وہ اکثر خود کو ٹوٹا ہوا اور اکیلا محسوس کرتا ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ بچپن سے ہی کامیابی ملنے کے بعد جب اس پر بہت زیادہ پریشر بڑھنے لگا تو اس نے اس سے بھاگنے کے لیے نشے کا سہارا لیا اور پھر آہستہ آہستہ اسی نشے کی حد تک پہنچنے لگا، اور اسی ڈپریشن اور نشے کی وجہ سے اس کو کئی بیماریاں بھی لگ گئی، جس کی وجہ سے اس کے جسم کے اندر ہر وقت تھکن، کمزوری اور جلد پر مسئلے ہونے لگے، جسے میڈیکل ٹرم میں لائم ڈیزیز کہتے ہیں۔ اور دوسری بیماری کا نام ہے کرونک مونو، جو کہ لمبے عرصے تک کی تھکن اور کمزوری کو بڑھا دیتی ہے۔ اور اس کے علاوہ ریمسے ہنٹ، جس کا ہم نے اوپر ذکر کیا کہ 2022 کے اندر اس کو بیماری ہوئی تھی، جس کی وجہ سے اس کے چہرے کا ایک حصہ مفلوج ہو گیا تھا اور یہ بندہ ٹھیک سے آنکھ کو بھی بند نہیں کر پا رہا تھا۔ اسی وجہ سے اس نے اپنا میوزیکل ٹور بھی منسوخ کر دیا تھا۔ وہ مکمل طور پر اس وقت انڈسٹری کو تو نہیں چھوڑ رہا، لیکن اصل ترجیحات کی طرف لوٹ رہا ہے، یعنی فیملی کو ٹائم دیتا ہے، کام سے بریک لیتا ہے، دین کو سمجھ رہا ہے اور روحانیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ اپنے کام سے بار بار وقفے لیتا ہے تاکہ اپنی صحت اور ذہنی سکون کو ترجیح بنا سکے، اور آج کے ٹائم کے اندر وہ بالکل ایک میچور انسان کی طرح بیہیو کر رہا ہے۔ سپتمبر 2019 کے اندر اس نے سوشل میڈیا پر ایک بہت بڑی پوسٹ لکھی تھی، جس کے اندر اس نے واضح طور پر کہا تھا کہ میں نے ماضی کے اندر بہت ساری غلطیاں کی، میں نے بہت لوگوں کو دکھ دیا، میں نے بہت سارے لوگوں کا فائدہ اٹھایا، بے وفائی کی، میں نے نشے کیے، میں نے دوسروں کے جذبات کا خیال نہیں رکھا اور میں اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہوں۔ اور اس نے یہ بھی مانا کہ وہ شہرت کے نشے کے اندر تکبر اور بدتمیزی کرنے لگا تھا، لیکن اب وہ سدھرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ 2021 کے اندر بیبر نے کھلے عام کہا تھا کہ میں نے شروع میں اپنی بیوی کے ساتھ بھی اچھا سلوک نہیں کیا، اس کے ساتھ بہت برا بیہیو کیا اور اپنی زندگی کے کئی حصوں پر مجھے آج بھی شرمندگی ہے، اور اس شرمندگی کو میں ایک سبق کی طرح لیتا ہوں تاکہ اپنے آنے والی زندگی کو بہتر بنا سکوں، اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ دوسرے انسانوں کے لیے بہتر انسان بن سکوں۔ 2017 اور 18 کے بعد اس نے باقاعدہ طور پر چرچ جانا بھی شروع کیا اور باقاعدہ عبادت بھی کرنا شروع کی، اور مذہب کو لے کر اس کا کہنا تھا کہ میری زندگی بے قابو تھی لیکن ایمان نے مجھے سکون دیا۔ اور انسٹاگرام پر وہ بار بار بائبل کی آیات اور دعا کے پیغامات اکثر شیئر کرتا رہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اس کی حالیہ بیوی ہیلی بیبر نے اس کو ایمان کے قریب کیا کیونکہ وہ خود بھی ایک مذہبی فیملی سے تعلق رکھتی ہے، اور وہ اپنے پاسٹ کی نسبت بہت زیادہ روحانیت اور مذہب کی طرف لوٹ آیا ہے۔ وہ اپنے اندر شیطان اور ایمان کی ایک جنگ کو لڑ رہا ہے، جسے اگر وہ میڈیا کے سامنے پیش کرے تو شاید اپنی جان بھی گنوا سکتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر بیبر اس سب کو چھوڑنے کا فیصلہ کر بھی لیتا ہے، اتنا حوصلہ پیدا کر بھی لیتا ہے، تو وہ جاننا چاہتا ہے کہ یہ سب کچھ چھوڑ کر دنیا اس کو کس شکل کے اندر قبول کرے گی۔ اسی سال 2025 کے اندر اس نے اپنا نیا البم بھی نکالا، لیکن آہستہ آہستہ وہ خود کو اس انڈسٹری سے دور بھی کر رہا ہے۔ ہم کبھی یہ نہیں جان سکتے کہ اللہ تعالیٰ کس شخص کو کبھی بھی ہدایت دے دے، کیونکہ ہدایت دینا اس کے ہاتھ میں ہے، اور کوئی انسان اپنے اندر کس طرح کی کشمکش اور جنگ سے لڑ رہا ہے۔ پر ہم بس یہ دعا کر سکتے ہیں کہ اگر جسٹن بیبر واقعی سچے دل سے ایمان کی تلاش میں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راہیں آسان کر دے اور اس کی تلاش اور بے چینی کو ہدایت پر ختم فرمائے، اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد آپ کے تمام پچھلے گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ ہمیں اس کے ماضی کو دیکھ کر جج کرنے کی بجائے اللہ تعالیٰ سے اس کی ہدایت کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اور دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جسٹن بیبر واقعی اپنے اندر کوئی ہدایت اور ایمان کو محسوس کر رہا ہے، یا پھر اس کے ذاتی معاملات اس کی موجودہ حالت کے ذمہ دار ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔